अस्सलाम वालेकुम। हर फमरत विद फारान शाहिद में आपको खुश आमदीद कहता हूँ। सबसे पहले आप लोगों को जुमातुल मुबारक। आज जुमा का दिन है। आज मुझे जिस मौजू पर बात करना है वो सोशल मीडिया पर चलने वाला एक ट्रेंड है, हैशटैग नानी को चंदा दो। सबसे पहले तो मैं बताऊं कि मुझे तो ये ट्रेंड वैसे ही इसमें जो जुमला इस्तेमाल किया गया है ये सरासर बदतमीज़ी पर मुश्तमिल है और इसमें जो है वो बदतहजीबी और बदतमीज़ी इसमें छलक रही है। तो इसलिए जो है मैं तो सबसे पहले इस चीज़ की मज़म्मत करता हूँ। सोशल मीडिया पर आए रोज़ इस तरह की चीज़ें चलती रहती हैं जो किसी तौर पर भी जो है हमारी तहजीब या हमारी रिवायात के मुनाफी होती हैं। तो अव्वल तो मैं इसको मुस्तरद करता हूँ कि ये बहुत ही काबिल मज़म्मत चीज़ है। और ये बेसिकली पिछले दिनों जो है इमरान खान साहब ने भी जो है इसी तरह का कुछ वर्डिंग इस्तेमाल की थी मरीम नवाज साहब के हवाले से। मुझे नहीं समझ आती कि नानी होना जो है क्या मतलब, इस मुआशरे में तो नानी का ज़बरदस्त मुकाम है, आपकी वालदा की माँ होती है। तो क्या आपके उनके लिए भी उसी किस्म के जज्बात या अल्फाज होते हैं जो आप मरीम नवाज के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं? वो नानी है तो बहुत मुबारक हो उनको, ठीक है। वो नानी होना तो बजाते खुद आप अपनी नानी से पूछिएगा उनको कैसा महसूस होता है नानी होते हुए। एनीवे, ये एक फजूल सी बात है, इस पर ज़्यादा बहस मैं क्या करूं। लेकिन ये चीज़ कोई ऐसी नहीं है, एंडोर्स करने वाली नहीं है, इसकी मजम्मत करनी ही चाहिए। सवाल ये है कि सोशल मीडिया पर जो है वो कोहराम मचा हुआ है कि मरीम नवाज साहिबा जो हैं वो जलसों के लिए चंदा इकट्ठा कर रही है। तो इस चीज़ को मैं कोई अच्छी चीज़ करार नहीं देता कि अगर आपको जलसे करने हैं, आपको किस लिए जलसे करने हैं? क्या कोरोना फैलाने के लिए जलसे करने हैं? लास्ट टाइम जब आप आए थे तो आपने तो बहुत शोर मचाया था कि हुकूमत जो है वो सख्ती नहीं कर रही, वो मार्केट्स नहीं बंद कर रही, वो स्कूल कॉलेज वो नहीं बंद कर रही, और आपने बहुत वावेला किया था। शहबाज शरीफ साहब स्पेशली इस चीज़ के लिए लंदन से पाकिस्तान आए थे कि वो कोरोना के मुतालिक जो है हुकूमत को टफ टाइम दे सकें, उसकी पॉलिसीज़ को जो है वो तनकीद का निशाना बना सकें। लेकिन उसके बावजूद जो है अभी आपके सामने है दूसरी लहर जो है कोरोना की, वो पहले से ज़्यादा ख़तरनाक है। लेकिन आप लोग इस चीज़ का एहसास ही नहीं कर रहे। आप लोगों की जानों के साथ खेल रहे हैं, अपनी जानों के साथ खेल रहे हैं। अपनी के साथ खेलें ना खेलें, इसके साथ मेरे ख्याल में कौम को इस चीज़ की कोई गर्ज नहीं है, लेकिन कम से कम लोगों की जानों के साथ ना खेलें। लोग इन चीज़ों के मुतहम्मिल नहीं हो सकते। उनके प्यारे, उनके अजीज़, वो कभी भी इस चीज़ को मुश्किल में नहीं देख सकते। चंदा मुहिम कर रहे हैं, ये उस वक्त तक कामयाब नहीं हो सकती जब तक नवाज शरीफ साहब जो हैं वो पाकिस्तान में नहीं आते, अपने केसेस का जो दिफा नहीं करते हैं, उनके ऊपर जो इल्ज़ामात हैं उनका जो वो कला कमा नहीं करते हैं या उनके इल्ज़ामात जो हैं उनका जवाब नहीं देते हैं, तब तक ये मुहिम कामयाब नहीं हो सकती। और लोगों को भी वाज़ेह होना चाहिए कि वो किस जो है वो उस पर किस मकसद के लिए चंदा दें, आपको किस मकसद के लिए अपना जो है हार्ड अर्न जो मनी है उसको जो है आपकी उसके ऊपर निशावर कर दें। उन्हें कोई समझ तो आना चाहिए क्या मकसद आप बांट रहे हैं। क्या इस वक्त तो अगर देखा जाए तो आप मेरे ख्याल में सिर्फ और सिर्फ कोरोना फैला रहे हैं, दूसरा जो है आप बदअमनी पे फैला रहे हैं। आपका मकसद अगर इतना ही वो पाक साफ है तो लोगों को भी तो वाज़ेह होना चाहिए। लोगों की बिल्कुल अक्सरियत जो है इस चीज़ से कासिर है। मुझ जैसे लोग जो हैं वो इस चीज़ को समझने कासिर हैं कि आपका मकसद क्या है। अगर आपका मकसद जो है सिर्फ सिविलियन बालादस्ती है, आपका मकसद जो है जमहूरियत की खिदमत है, आपका मकसद जमहूरियत को तख्ता इक़्तिदार पर लाना है, आपका मकसद जो है जमहूरियत को एक काबिल अमल चीज़ बनाना है, या आपका मकसद जो है वो जमहूरियत को अच्छे कपड़े पहनाना है, या जमहूरियत को जो है आमरीत से बिल्कुल अलग करना है, तो फिर मेरे ख्याल में लोगों को भी समझ आनी चाहिए। और लोगों को समझ भी आनी चाहिए, बल्कि लोगों के अंदर आपकी लीडरशिप को जो है वो आके इन चीज़ों को फेस करना चाहिए। जो भी प्रेशर है उसको फेस करें आप। जो भी आपकी हिकमत अमली है वो लोगों को पता चलनी चाहिए, तो तब जाकर आपके जो है ये चीज़ें आपकी मस्बत डगर पे जो है वो चलती हुई नजर आएंगी। इस वक्त तो आप अगर मैं भी अगर
اس چیز کا موازنہ کروں یا اس چیز کو سوچوں، اس کا تجزیہ کروں، تو آپ صرف اور صرف کورونا جو ہے پھیلانے کے لیے اقدامات کر رہے ہیں۔ جیسے میں نے بتایا کہ لاسٹ ٹائم آپ کہہ رہے تھے پچھلے سال کی حکومت جو ہے وہ سختی نہیں کر رہی، وہ حکومت نے جو ہے وہ کافی سستی کا مظاہرہ کیا ہوا ہے، وہ سندھ کی گورنمنٹ سے آپ کو کمپیئر کرتے تھے فیڈرل حکومت کو، لیکن ابھی تو وہ سختی کر رہی ہے تو آپ اس کو ماننے سے انکار کر رہے ہیں۔ اگر آپ ماننے سے انکار کریں گے، ایک ملک کی لیڈرشپ جو ہے ماننے سے انکار کرے گی، اپوزیشن اس کی پوری جو ہے ماننے سے انکار کرے گی، تو بتائیں آپ لوگوں کو کس اس میں صف میں کھڑا کریں گے؟ لوگ اس چیز کو کیسے پھر وہ درست مانیں گے کہ ملک میں کورونا ہے، اس کی لہر پہلے سے جو ہے وہ زیادہ تیز ہے، عزیزوں کی ان کی جانوں کا ضیاع ہو رہا ہے، پاکستانی اس میں مر رہے ہیں وبا میں۔ اگر آپ کی کرپشن جو ہے وہ اداروں میں، عدالتوں میں جو ہے وہ پکڑی نہیں گئی ہے، یا اس کے اوپر آپ نہیں پھنس رہے ہیں، یا جو ہے وہ ثابت نہیں ہوئی ہے، تو آپ بھاگ کس چیز سے رہے ہیں؟ آپ کس چیز سے جو ہے وہ نگیٹ کر رہے ہیں؟ کس چیز سے جو ہے اسکیپزم کا آپ سہارا لے رہے ہیں؟ لیڈرشپ میں میرے خیال میں کوئی اسکیپزم نہیں ہوتا۔ زرداری صاحب سے جو سب سے ان کو زیادہ کریڈٹ جاتا ہے وہ اسی چیز کا جاتا ہے کہ وہ ملک میں موجود ہیں، وہ اپنے کیسز کو فیس کر رہے ہیں۔ آپ کی طرح جو ہے وہ اسکیپزم کا شکار نہیں ہے، وہ کہیں چھپے ہوئے بیٹھے نہیں ہیں، بلکہ وہ اس چیز کو فیس کر رہے ہیں۔ اگر انہیں جیل جانا ہوتا ہے وہ جیل جاتے ہیں، باہر آنا ہوتا ہے باہر آتے ہیں، لیکن آپ کی طرح وہ نہیں ہیں۔ اور اگر آپ کو لگتا ہے کہ انتقام لیا جا رہا ہے تو آپ آگے چیزوں کو فیس کریں۔ میرے خیال میں پاکستانی جو ہیں وہ اتنے بھی گئے گزرے نہیں ہیں کہ اگر ان کو نظر آئے گا کہ نواز شریف سے جو ہے وہ انتقام لیا جا رہا ہے، یا اپوزیشن پوری سے انتقام لیا جا رہا ہے، تو اس طرح خاموشی سے بیٹھے رہیں گے۔ وہ آپ کے حق میں خود ریلیاں نکالیں گے، وہ آپ کے خود حق میں جو ہے سڑکوں پر نکلیں گے، وہ پھر واقعتاً کورونا کی وہ پرواہ نہیں کریں گے۔ لیکن جب انہیں سمجھ آتا ہے کہ آپ جو ہے اسکیپزم کا شکار ہیں، آپ جو ہے چھپنے کی کوشش کر رہے ہیں، یا کہیں عوام کے پیچھے چھپنے کی کوشش کر رہے ہیں، تو میرے خیال میں وہ انہیں یہ چیز قابل قبول نہیں ہوگی۔ اور میرے خیال میں پاکستانی بھی شاید اتنا ہی جذبہ رکھتے ہیں جمہوریت کے لیے جتنا کہ ترکی کے عوام رکھتے تھے۔ آپ کو یاد ہے کہ طیب اردوان کے خلاف جو ہے وہ فوجی بغاوت کا ایک سین چلا تھا، لیکن لوگ جو ہیں ان کے چاہنے والے جو ہیں وہ ٹینکوں کے سامنے لیٹ گئے تھے۔ تو کیا آپ نے آج تک یعنی کہ 70-73 سالوں میں آپ نے جو ہے قوم پر اتنی ان کو نالج نہیں دیا کہ آپ نے جو ہے آمریت کے خلاف اگر کوئی قدم بڑھے گا، تو آمریت کے حق میں کوئی قدم بڑھے گا جمہوریت کے خلاف، تو آپ نے جو ہے ٹینکوں کے سامنے لیٹ جانا ہے، آپ نے جو ہے اپنے گولیوں کے سامنے اپنا سینہ کر دینا ہے۔ تو میرے خیال میں یہ اگر آپ نہیں کر سکیں تو آپ کی نالائکی یہاں ہے کہ آپ جو ہے جمہوریت کے حوالے سے اتنا نہیں کر سکے ہیں، یا سم ٹائم جو ہے ایسا آپ نے آمریت کا ساتھ دیا ہے، اسی لیے کہیں آپ این آر او کے پیچھے چھپ گئے ہیں، تو کبھی آپ کسی اور قسم کی ڈیل کے پیچھے جو ہے آپ نے سہارا لے کر جو ہے یہاں سے راہ فرار لیا ہے۔ اگر آپ میں یعنی کہ وہ کہتے ہیں کہ سچائی آپ کے اندر کوٹ کوٹ کے بھری ہوئی ہے، اور آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کرپٹ نہیں ہیں، آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے اوپر جو ہے یہ انتقامی سیاست ہو رہی ہے، تو آپ بالکل اس کو فیس کریں۔ لوگ آپ کے ساتھ ہوں گے کہ ہماری لیڈرشپ کے ساتھ جو ہے وہ انتقامی سیاست کوئی کر رہا ہے۔ دوسرا تو آپ جانتے ہی ہیں کہ آج جو حکومت سے اترتا ہے اس کے خلاف کیسز بنتے ہیں۔ کل عمران خان اتریں گے، کوئی اور آئے گا، وہ آپ دیکھ لیجئے گا کہ پوری کی پوری حکومت کو جو ہے وہ دھر لے گا، وہ بتائے گا کہ یہاں آپ نے کرپشن کیا، یہاں آپ کے اوپر الزامات ہیں، یہاں یہ چیزیں فائنڈ آؤٹ ہوئی ہیں۔ تو یہ کوئی نئی چیز نہیں ہے، اس چیز کا بھی کلا کما ہونا چاہیے، لیکن اگر آپ کے اوپر الزامات لگ رہے ہیں تو آپ اس کو فیس کریں۔ آپ جو ہے وہ لوگوں کے پیچھے چھپنے کی کوشش نہ کریں، آپ اس کو لندن کو اپنے لیے جائے بنائیں، یہ آپ کے لیے بہت ہی صائب مشورہ ہے۔ آپ اس پر عمل کر کے دیکھیں، انشاءاللہ آپ کو کیا کہتے ہیں افاقہ ہوگا۔